सुल्तान यानी बादशाह हुए हैं। अब वो चाहे किसी भी धर्म के मानने वाले हों, हर बादशाह यानी हर हुक्मरान में अच्छाइयाँ और बुराइयाँ दोनों हुआ करती थीं। अगर किसी सुल्तान में 4 अच्छाइयाँ हुआ करती थीं तो साथ ही में 4 बुराइयाँ भी हुआ करती थीं। लेकिन अफसोस पिछले 8-10 सालों से हमारे देश यानी भारत की जो फिल्म इंडस्ट्री। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि बरकातहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का लाख लाख शुक्र एहसान खैरियत से हूँ। और इंशाअल्लाह जिस वीडियो पर रिएक्शन देने आ रहे हैं RH नेटवर्क, इनका चैनल का नाम है, इनका चैनल का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा। आप लोग चैनल सब्सक्राइब करिएगा और मेरी वीडियो को अंत तक देखिए। दोस्तों आज की वीडियो बड़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है बड़ी बेहतरीन वीडियो है। दोस्तों आज हम जानेंगे अहमद अब्दाली जो बादशाह गुजरा है अफ़गानिस्तान का, और पानीपत की जो लड़ाई हुई थी मराठाओं से, उसका पूरा इतिहास जानेंगे। क्या हकीकत है, क्या सच्चाई है उसकी। दोस्तों अक्सर होता है क्या, आजकल का जो माहौल चल रहा है वो तमाम जो भारत के बादशाह गुजरे हैं मुसलमान, उनको ऐसा कैरेक्टर दिखाया जा रहा है कि वो बहुत अय्याश हैं, ये बहुत उनके अंदर ये कमी है, वो कमी है, लुटेरे हैं, डाकू हैं, इस तरह का मतलब फिल्में बनाई जा रही हैं। हालांकि ये वीडियो पुरानी है और ये फिल्म भी अभी 1-1.5 साल 2 साल पहले मेरे ख्याल से शायद आई होगी। तो उसमें भी यही दिखाया गया है कि मराठाओं को एकदम पाक साफ दिखाया गया, नेक दिखाया गया, और जो मुसलमान बादशाह है उसको अय्याश, जालिम, लुटेरा टाइप का दिखाया गया है। देखो दोस्तों हर बादशाह चाहे कोई भी हो, उसमें अगर 4 अच्छाइयाँ भी हैं तो 4 बुराइयाँ भी होंगी, चाहे वो किसी भी मज़हब का हो। बादशाह कोई भी हो, किसी की नज़र में वो अच्छा होगा, किसी की नज़र में बुरा हो, लेकिन बराबर से दिखाना चाहिए, या जो भी हकीकत है, सच है, या उसकी अच्छाइयाँ या बुराइयाँ दोनों दिखाना चाहिए। लेकिन होता ऐसा कुछ भी नहीं है, क्योंकि आजकल का जो मतलब देखा जा रहा है कि हर तरफ एक ही मामला है कि मुसलमानों को थोड़ा सा नीचे दिखाना है। तो आइए इस वीडियो को हम लोग पूरा एंड तक देखते हैं कि इसकी क्या हकीकत है। जो पानीपत की जो जंग हुई थी मराठाओं में और मुसलमान बादशाह में, उसमें तो कौन जीता था, कौन हारा था, और इसकी पूरी हकीकत जानेंगे, पूरी हिस्ट्री जानेंगे इस वीडियो के ज़रिए से। तो वीडियो को आप लोग एंड तक ज़रूर देखिएगा। बेहतरीन वीडियो है दोस्तों, और सच सामने भी आ जाता है कि जब कोई इस तरह की हिस्ट्री वाली कोई वीडियो हम लोग देखते हैं। और जिसको भी अगर कोई शक हुआ करे तो वह हिस्ट्री पढ़े, फिल्मों में ना जाए, कि फिल्मों में तो सिर्फ अपने बिजनेस के लिए, पैसा कमाने के लिए कुछ भी दिखा देते हैं, उल्टा सीधा हो चाहे सही हो। तो चलिए हम लोग बिना देरी पहले वीडियो स्टार्ट करते हैं, फिर उसके बाद बात करते हैं। सुल्तान यानी बादशाह हुए हैं। अब वो चाहे किसी भी धर्म के मानने वाले हों, हर बादशाह यानी हर हुक्मरान में अच्छाइयाँ और बुराइयाँ दोनों हुआ करती थीं। अगर किसी सुल्तान में 4 अच्छाइयाँ हुआ करती थीं तो साथ ही में 4 बुराइयाँ भी हुआ करती थीं। लेकिन अफसोस पिछले 8-10 सालों से हमारे देश यानी भारत की जो फिल्म इंडस्ट्री है उसके सारे डायरेक्टर्स में एक मुकाबला चल रहा है, और वो मुकाबला है अपनी फिल्मों के जरिए से इस्लामिक इतिहास की गलत और झूठी तस्वीर पेश करना। पिछले कई सालों से लगातार बॉलीवुड में ऐसी फिल्म बनाई जा रही है जिसमें बार बार ये दिखाने की कोशिश की जा रही है कि भारत के इतिहास में जितने भी मुस्लिम सुल्तान यानी बादशाह हुए हैं वो सारे के सारे हथियारे, लुटेरे, डकैत और अय्याश किस्म के थे। यानी इन लोगों की नजरों में पूरी इंडियन हिस्ट्री में कोई मुस्लिम ऐसा बादशाह है ही नहीं जिसके अंदर कोई खूबी मौजूद हो। वहीं उनके मुकाबले में सभी गैर मुस्लिम सुल्तानों और बादशाहों के इतिहास को बड़ा साफ और सुंदर करके पेश किया जा रहा है। हालांकि दोस्तों जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया कि हर सुल्तान के अंदर अच्छाई और बुराई दोनों चीजें हो सकती हैं, अब वो चाहे किसी भी मजहब का मानने वाला हो। दोस्तों बिल्कुल इसी तरह की एक फिल्म बॉलीवुड में तकरीबन 1 साल पहले भी रिलीज की गई थी जिसका नाम था पानीपत। इस मूवी में अफगानिस्तान के एक मशहूर हुक्मरान जिनका नाम अहमद शाह अब्दाली था, उनके कैरेक्टर को विलन के तौर पर दिखाया गया है, और वहीं उनके मुकाबले में सारे मराठाओं को एक हीरो के तौर पर पेश किया गया है। और ये सिर्फ और सिर्फ इसलिए किया गया है क्योंकि अहमद शाह अब्दाली धर्म से मुसलमान था और मराठा धर्म से हिंदू थे। धर्म के नाम पर नफरत फैलाने के लिए बनाई गई इस मूवी में अहमद शाह अब्दाली को एक कातिल, हत्यारा और लुटेरे के तौर पर दिखाया गया है। यानी इस मूवी में अहमद शाह अब्दाली के अंदर कोई भी एक ऐसी चीज नहीं दिखाई गई है कि जिसे देखकर आप ये कह सकें कि ये एक इंसान भी है, बल्कि उनको एक वहशी जानवर के तौर पर पेश किया गया है। और वहीं दूसरी तरफ सबसे ज्यादा अफसोस की बात यह है कि हमारी न्यू जनरेशंस भी इन मूवीज पर यकीन कर लेती है। हमारे नौजवान लोग हिस्ट्री पढ़ने की बजाय सिर्फ 1.5-2 घंटे की मूवीज देखकर ये सोच लेते हैं कि शायद ये इंसान असली जिंदगी में भी ऐसा रहा होगा। फिलहाल दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको अहमद शाह अब्दाली की रियल हिस्ट्री बताएंगे। हम आपको बताएंगे कि अहमद शाह अब्दाली कौन था और आखिर ये हिंदुस्तान कैसे आया और क्यों आया। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले बस मेरी आपसे छोटी सी गुजारिश है कि नए आने वाले दोस्त चैनल को सब्सक्राइब करके साथ ही में बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, और हमारी हौसला अफजाई के लिए हमेशा की तरह हमारी इस वीडियो को लाइक कर दें ताकि इसी तरह की नॉलेजेबल और हिस्टोरिकल वीडियोस का सिलसिला हम जारी रख सकें। दोस्तों अहमद शाह अब्दाली की पैदाइश 1722 ईस्वी में आज के मौजूदा अफगानिस्तान में हुई थी। अहमद शाह अब्दाली का असली नाम अहमद शाह था और उनके कबीले का नाम अब्दाली था, जिसकी वजह से बाद में उन्हें पूरी दुनिया अहमद शाह अब्दाली के ही नाम से जानने लगी। दोस्तों ईरान के मशहूर सिपह सालार नादिर शाह ने जब अफगानिस्तान के कंधार पर हमला किया था तो उस वक्त अहमद शाह अब्दाली की उम्र सिर्फ 20 साल थी, और उस वक्त कंधार के गवर्नर ने अहमद शाह अब्दाली को उनके एक भाई के साथ जेल में बंद कर रखा था। लेकिन जब नादिर शाह ने कंधार को फतह किया और कंधार की जेलों में बंद कैदियों का मुआयना किया तो नादिर शाह
کی نظر ڈائریکٹ احمد شاہ ابدالی پر پڑی۔ نادر شاہ کیونکہ بہت ہوشیار سپہ سالار تھا، اس نے احمد شاہ ابدالی کو دیکھتے ہی یہ جان لیا کہ اس انسان کے اندر بہت ساری جنگی صلاحیتیں موجود ہیں۔ اسی وجہ سے نادر شاہ نے فوراً احمد شاہ ابدالی کو جیل سے آزاد کر دیا۔ اتنا ہی نہیں، نادر شاہ نے احمد شاہ ابدالی کو اپنی فوج میں بھی بھرتی کر لیا۔ چند دنوں میں ہی نادر شاہ کی فوج میں احمد شاہ ابدالی نے اپنی بہادری اور ہوشیاری کو ثابت کر دیا تھا، جس کی وجہ سے احمد شاہ کا نادر شاہ کی فوج میں قد بڑھتا چلا گیا اور آخرکار ایک وقت ایسا آیا کہ احمد شاہ ابدالی نادر شاہ کا سب سے قریبی انسان بن گیا تھا۔ نادر شاہ ہر چیز میں سب سے پہلے احمد شاہ ابدالی سے ہی مشورہ لیا کرتا تھا۔ احمد شاہ ابدالی کو اپنے ہر راز میں رازدار بنایا کرتا تھا، یہاں تک کہ احمد شاہ ابدالی کو نادر شاہ کی ساری کمزوریوں تک کی نالج ہو چکی تھی۔ دوستو 1707 میں جب مغل سلطنت کے سب سے مضبوط سلطان یعنی اورنگزیب عالمگیر کا انتقال ہو گیا تھا تو اس کے بعد دھیرے دھیرے مغل سلطنت کمزور پڑنا شروع ہو گئی تھی۔ آخرکار 1739 میں نادر شاہ کو جب یہ محسوس ہوا کہ مغل سلطنت کے اندر اب ہمیں روکنے کی طاقت باقی نہیں رہی ہے تو اس نے ہندوستان پر حملہ کر دیا۔ نادر شاہ نے بہت کم وقت میں ہی مغل فوج کو ہرا کر دہلی سلطنت پر اپنا قبضہ کر لیا تھا۔ دہلی کو جیتنے کے بعد نادر شاہ نے اپنے سب سے قریبی یعنی احمد شاہ ابدالی کو حیدرآباد یعنی دکن کا گورنر بنا دیا، اور نادر شاہ نے دہلی کو جیتنے کے بعد جو قیمتی کوہ نور ہیرا حاصل کیا تھا وہ بھی اس نے احمد شاہ ابدالی کی ہی ذمہ داری میں دے دیا تھا، کیونکہ اسے احمد شاہ ابدالی پر بہت بھروسہ تھا۔ دوستو حیدرآباد میں ہی احمد شاہ ابدالی کی ایک بار نظام الملک یعنی آصف جاہ سے ملاقات ہوئی۔ یہ ایک ایسے انسان تھے جو اپنے دور میں ہوشیاری کے لیے بہت مشہور تھے، یعنی ہر انسان ان کی ہوشیاری پر بھروسہ کیا کرتا تھا۔ یہ جو بھی کہہ دیا کرتے تھے ہر انسان اس بات کو ماننے پر مجبور ہو جایا کرتا تھا۔ لہٰذا جب انہوں نے احمد شاہ ابدالی کو دیکھا تو احمد شاہ ابدالی کو دیکھتے ہی انہوں نے کہا کہ تم مجھے بہت ہوشیار اور بہادر لگتے ہو، مجھے امید ہے کہ ایک نہ ایک دن تم ضرور بادشاہ بنو گے۔ نظام الملک یعنی آصف جاہ کی یہ بات سن کر احمد شاہ ابدالی بہت حیران ہوئے، کیونکہ احمد شاہ ابدالی کسی شاہی خاندان سے نہیں تھے بلکہ وہ تو ایک غریب خاندان سے تھے، اور نادر شاہ کی حکومت میں بھی ان کی پوزیشن صرف اور صرف ایک گورنر کی تھی۔ اسی وجہ سے نظام الملک یعنی آصف جاہ کی بات سن کر احمد شاہ ابدالی کو ایک بہت گہرا جھٹکا لگا۔ دوستو نظام الملک یعنی آصف جاہ کی یہ بات جاسوسوں کے ذریعے سے نادر شاہ تک بھی پہنچ گئی۔ نادر شاہ نے فوراً حیدرآباد سے احمد شاہ ابدالی کو اپنے پاس بلا لیا۔ احمد شاہ ابدالی جب نادر شاہ کے پاس پہنچے تو نادر شاہ نے احمد شاہ ابدالی کے کان پر اپنے چاقو سے ایک بڑا گہرا زخم دیا۔ احمد شاہ ابدالی کے کان سے خون بہنے لگا۔ نادر شاہ نے مسکراتے ہوئے کہا کہ میں جانتا ہوں کہ تم ایک نہ ایک دن ضرور بادشاہ بنو گے، اور اسی لیے میں نے تمہارے کان پر یہ زخم دیا ہے تاکہ جب بھی تم بادشاہ بنو تو اس زخم کو دیکھتے ہی تمہیں میری یاد آئے، اور مجھے یاد کرنے کی وجہ سے ہی تم میری اولادوں کے ساتھ اچھا سلوک کرو، کبھی بھی میری اولادوں کو قتل نہ کرنا، ان کے ساتھ برا سلوک نہ کرنا۔ احمد شاہ ابدالی نے بھی نادر شاہ سے یہ وعدہ کیا کہ اگر وہ کبھی بھی بادشاہ بنے گا تو آپ کی اولادوں کے ساتھ اچھا سلوک کرے گا، اور یہی وجہ تھی کہ احمد شاہ ابدالی نے اپنا یہ وعدہ پوری زندگی یاد رکھا تھا۔ دوستو کیونکہ اس میں کوئی شک نہیں کہ نادر شاہ ایک ظالم قسم کا انسان تھا، وہ لوگوں پر بہت زیادہ ظلم و ستم کیا کرتا تھا، اور یہی وجہ تھی کہ اس کے ظالمانہ رویے اور غلط پالیسیز کی وجہ سے اس کی خود کی سلطنت میں ہی بغاوت ہو گئی تھی۔ اس کی خود کی سینا نے بھی اسی کے خلاف تلواریں اٹھا لی تھی، اور اچانک ایک دن اس کے خود کے جو پرائیویٹ محافظ تھے انہوں نے ہی اسے قتل کر دیا تھا۔ دوستو جیسے ہی احمد شاہ ابدالی کو نادر شاہ کی موت کی خبر ملی تو احمد شاہ ابدالی نے بھارت میں رکنا مناسب نہیں سمجھا، اور احمد شاہ ابدالی فوراً اپنے چند ہزار سپاہیوں کے ساتھ حیدرآباد سے افغانستان کی طرف نکل پڑا۔ افغانستان میں اکتوبر 1747 میں افغانستان کے تمام بڑے سرداروں نے متفق ہو کر احمد شاہ ابدالی کو اپنا نیا بادشاہ بنا لیا تھا۔ احمد شاہ ابدالی نے بادشاہ بنتے ہی سب سے پہلے قندھار کو فتح کیا، اور اس کے بعد ایران سے اپنی الگ آزادی کا اعلان کر دیا اور اپنی ایک الگ نئی سلطنت کی بنیاد رکھی جس کا نام رکھا افغانستان۔ دوستو جس افغانستان دیش کو آج ہم دیکھتے ہیں یہ وہی افغانستان ہے کہ جس کی بنیاد احمد شاہ ابدالی نے رکھی تھی، کیونکہ اس سے پہلے افغانستان نام کی کوئی بھی سلطنت دنیا میں موجود نہیں تھی۔ افغانستان کو بنانے کے بعد احمد شاہ ابدالی دھیرے دھیرے مضبوط ہوتا چلا گیا اور ایک ایک کر کے لاہور، پشاور جیسے بڑے بڑے شہروں کو فتح کرنا شروع کر دیا۔ دوستو جیسا کہ میں نے ویڈیو کے شروع میں بھی آپ کو بتایا تھا کہ 1707 میں جب اورنگزیب عالمگیر کا انتقال ہو گیا تھا تو اس کے بعد مغل سلطنت کمزور پڑ گئی تھی، لہٰذا مغل سلطنت کے کمزور پڑنے کے بعد بھارت دیش میں مراٹھاؤں نے اپنی تلواروں کو اٹھانا شروع کر دیا تھا، کیونکہ ظہیر الدین بابر سے لے کر اورنگزیب عالمگیر تک مغل سلطنت میں سارے ایسے ہوشیار اور بہادر سلطان ہوئے تھے کہ جنہوں نے بھارت میں اپنے ہوتے ہوئے کسی بھی دوسری سلطنت کو سر نہیں اٹھانے دیا تھا، لیکن اورنگزیب عالمگیر کے بعد مغل سلطنت میں عیاش اور مستی خور قسم کے بادشاہ پیدا ہونے لگے تھے، جس کی وجہ سے دوسری سلطنتوں کو ابھرنے کا موقع مل گیا تھا۔ دوستو چند سالوں کے اندر ہی مراٹھاؤں نے ہر طرف تباہی مچا دی تھی، ایک ایک کر کے ہر علاقے کو فتح کرنا شروع کر دیا تھا، یہاں تک کہ ایک وقت تو ایسا بھی آیا تھا کہ مراٹھاؤں نے دہلی کی سلطنت پر بھی قبضہ کر لیا تھا، اور دہلی میں موجود جو مغل حکمران تھا وہ صرف ایک نام کا سلطان رہ گیا تھا، ورنہ حقیقت میں تو وہ مراٹھاؤں کی ایک کٹپتلی بن گیا تھا۔ دوستو جیسے ہی پورے بھارت میں مراٹھا سب سے طاقتور بن کر ابھرے تھے ویسے ہی دوسری طرف کچھ ناپسند لوگوں نے مسلمانوں پر ظلم و ستم کرنا شروع کر دیا تھا، یہاں تک کہ یہ بھی کہا جانے لگا تھا کہ مراٹھاؤں کی اب حکومت آ چکی ہے تو اب ہندوستان کی ساری مسجدوں کو چن چن کر توڑ دیا جائے گا، اور بھارت کی سب سے بڑی اور شاہی مسجد یعنی دہلی کی جامع مسجد میں ایک بڑا بت نصب کر دیا جائے گا جس کی پوجا کرنے کی سبھی لوگوں کو اجازت ہوگی۔ دوستو ان ساری خبروں سے بھارت کے زیادہ تر مسلمان ڈرنے لگے تھے، یہی وجہ تھی کہ اس وقت کے بھارت کے مسلمانوں کے لیڈر یعنی نواب شجاع الدولہ اور نجیب الدولہ اور اسی طرح حافظ رحمت خان جیسے لوگوں نے خود احمد شاہ ابدالی کو پیغام بھجوایا تھا۔ ان لوگوں نے احمد شاہ ابدالی سے یہ درخواست کی تھی کہ آپ فوراً ہندوستان آئیں اور ہندوستان آ کر ہندوستان کے مسلمانوں کی جو جان خطرے میں ہے اس کی حفاظت کریں۔ دوستو اس طرح کی تمام خبریں سن کر احمد شاہ ابدالی نے افغانستان سے ہندوستان میں آنے کا ارادہ کیا۔ 1859 میں احمد شاہ ابدالی کی فوج کا مقابلہ مراٹھاؤں کی فوج سے دہلی اور لاہور کے بیچ میں ایک ایسی جگہ پر ہوا کہ جو مراٹھا
मराठाओं का गढ़ कहलाता था और इस जंग में अहमद शाह अब्दाली के पास सिर्फ 40,000 की फौज थी। इस जंग में अहमद शाह अब्दाली को बड़ी जबरदस्त हार हुई। अहमद शाह अब्दाली इस हार के बाद अफगानिस्तान वापस आ गए और उन्हें इस चीज का यकीन हो गया था कि मराठा बहुत बहादुर और होशियार कौम है, अगर उससे जीतना है तो यकीनन एक नई रणनीति यानी एक नई स्ट्रेटेजी बनाना होगी। अहमद शाह अब्दाली ने फिर से अपनी बड़ी जबरदस्त तैयारी शुरू कर दी और आखिरकार 1861 में अहमद शाह अब्दाली अपनी एक बड़ी फौज लेकर भारत की तरफ रवाना हुए। दोस्तों, इस जंग में अहमद शाह अब्दाली के पास तो एक बड़ी फौज थी ही, साथ ही में मराठाओं के पास भी हद से ज्यादा यानी 4 लाख की फौज मौजूद थी। दोनों बड़ी फौजों का आमना सामना भारत के ऐतिहासिक मैदान यानी पानीपत में हुआ। दोनों फौजों में बड़ी जबरदस्त जंग हुई और इस जंग में अहमद शाह अब्दाली की फौज ने मराठाओं को इतनी जबरदस्त तरीके से हराया कि फिर वो भारत में दोबारा कभी भी नहीं उठ सके थे। दोस्तों, कहा जाता है कि अहमद शाह अब्दाली को हुकूमत करने का शौक नहीं था। यही वजह थी कि जब उसने भारत को फतह किया तो भारत पर हुकूमत नहीं की, बल्कि भारत को जीतने के बाद वो मराठाओं से सिर्फ एक वादा करके अपने देश अफगानिस्तान वापस चला गया था और वो वादा ये था कि तुम सारे मराठा हमेशा मुगल सल्तनत की इताअत कबूल करना, यानी कभी भी उनके सामने सर उठाने की जुर्रत न करना। और मराठाओं ने भी अहमद शाह अब्दाली से ये वादा कर लिया था कि वो दोबारा कभी भी मुगलों के खिलाफ बगावत नहीं करेंगे। दोस्तों, अहमद शाह अब्दाली ने भारत से अफगानिस्तान वापस जाने से पहले मराठाओं के साथ साथ अंग्रेजों से भी ये वादा लिया था कि वो कभी भी मुगल सल्तनत को तंग न करें और न ही उसके खिलाफ कोई बगावत करें, क्योंकि वजह ये थी कि अंग्रेज उस वक्त भारत में धीरे धीरे उठना शुरू कर रहे थे और लोगों को ये महसूस होने लगा था कि ये कुछ बड़ा करने वाले हैं। दोस्तों, ये भी कहा जाता है कि पानीपत के तीसरे युद्ध से पहले मराठाओं ने अहमद शाह अब्दाली के खिलाफ राजपूत, सिख और जाटों से भी मदद मांगी थी, लेकिन अहमद शाह अब्दाली की ताकत को देखते हुए सभी लोगों ने मराठाओं की मदद करने से इनकार कर दिया था। बालाजी राव, जो उस वक्त मराठाओं का पेशवा था, उसने अपने भाई और अपने बेटे को अहमद शाह अब्दाली के खिलाफ फौज का सिपहसालार बनाकर भेजा था और वो दोनों ही पानीपत के इस तीसरे युद्ध में मारे गए थे, जिसकी वजह से सारे मराठाओं के हौसले और ज्यादा खत्म हो गए थे। दोस्तों, 16 अक्टूबर 1722 को आखिरकार इस बहादुर इंसान की सिर्फ 50 साल की उम्र में मौत हो गई थी। इनकी कब्र आज भी अफगानिस्तान के कंधार में मौजूद है। कहा जाता है कि इनके बाद इनकी सल्तनत का अगला सुल्तान इनका बेटा तैमूर शाह बना था, लेकिन वो बहादुरी और होशियारी में अपने फादर यानी अहमद शाह अब्दाली के मुकाबले में 50% भी नहीं था, जिसकी वजह से धीरे धीरे इनकी मौत के बाद ही इनकी सल्तनत सिमटना शुरू हो गई थी। तो दोस्तों, ये था हमारा रिएक्शन जो हमने देखा कि इस जंग में जो पानीपत की हुई थी उसमें मुसलमानों की जीत हुई और मराठाओं की हार हुई थी। उसकी वजह से मराठाओं के हौसले और पस्त हो गए थे। लेकिन सबसे अहम बात, जैसे मैंने शुरू में भी कहा था, इस वीडियो में भी बताया गया है कि हर बादशाह कुछ ना कुछ उसके अंदर कमी रहती है, कुछ ना कुछ उसकी अच्छाइयाँ रहती हैं। अगर कोई भी डायरेक्टर अपने उस पर फिल्म बना रहा है तो उसकी अच्छाई भी दिखाए, उसकी बुराई भी दिखाए, ना कि एक तरफा मुसलमानों को नीचा दिखा दिया और दूसरे वालों को ऊपर दिखा दिया। ऐसा तो कहीं नहीं होता दोस्तों कि एक इंसान के अंदर सिर्फ अच्छाइयाँ हों या इसमें कमी ना हो कोई। क्या ऐसा हो सकता है? और हर इंसान को चाहिए अगर किसी चीज़ के बारे में जानना है तो उसको हिस्ट्री पढ़े। हिस्ट्री उस इंसान की पढ़ लेगा, उसकी अच्छाइयाँ, उसकी बुराइयाँ सब पता चल जाएगा, चाहे वो किसी मज़हब से ताल्लुक़ रखता हो। तो ये होता है असल चीज़। लेकिन आजकल का मामला इतना ख़राब है कि सिर्फ मुसलमानों को नीचे दिखाना है, उनको अच्छा दिखाना ही नहीं है, सिर्फ उनको नीचा उनको दिखाना है बस। ये एक समझ लिए तरह से प्रोपेगेंडा चलाया जा रहा है या जो ही मामला है। बहरहाल, तो ये हमारा रिएक्शन है दोस्तों। आपको उम्मीद है वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो उसको शेयर करिएगा ताकि लोगों को सच पता चले। हम आपसे मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।